मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जैसा कि आप अहबाब जानते हैं, आपकी खिदमत में हाफिज़ मोहम्मद इमरान कादरी कलंदरी नौशाही पेश खिदमत है। बज़्म नौशाही यूट्यूब चैनल के तवस्सुल से जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया वो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए। जिन अहबाब ने नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें और अपने ग्रुप्स में आगे शेयर करें कि ये सदका जारिया है। जब इंसान दुनिया से चला जाता है तो 3 किस्म के अमाल पीछे रह जाते हैं, तफसील में नहीं जाता, जिनमें से एक अमल रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सदका जारिया। तो अगरचे मेरे इल्म से बहुत सारे लोगों को अफाका और उन्हें इस्तेकाम जो महसूस हो रहा है, जो उन्हें सब्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे रहा है, उनके इम्तिहानात पे 100 मामलात में उनके लिए बेहतरी आ रही है। तो दोस्तों, रूहानी और जिस्मानी ज़ाहरी हर किस्म के मामलात के लिए आप मेरे कॉन्टैक्ट पे मुझे कनेक्ट करें। इंशाअल्लाह मैं आपको उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। तो जिन अहबाब के कमेंट्स आते हैं, अगर उनका आंसर नहीं कर सकता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें भी जज़ाए खैर अता फरमाए। कमेंट्स करने के लिए मेरी नज़र में होते हैं तमामी अहबाब। खुसूसी दुआ के लिए कमेंट में अपना नाम और अपने मकसद लिखें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमामी अहबाब को जज़ाए खैर अता फरमाए। तो दोस्तों, आज मैं जो दम रिकॉर्ड करवाने जा रहा हूँ वो है बीपी का, और इसका इफेक्ट पहले बताता चलूं कि अल्लाह के फजल से बिफजली ताला मेरे मालिक करीम के करम से मेरे अपने घर का आजमूदा है। वालदा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा, आपका बीपी कंट्रोल नहीं हो रहा था। बाकी तो बहुत सारे लोगों के मसाइल अल्लाह ने फजल किया ना, लेकिन मैं अपने घर की आपको बात बताता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसा बीपी कंट्रोल किया कि वक्त विसाल तक, जब तक 3-4 साल 5 साल वो हयात रही, आपके बीपी का इशू नहीं बना और उनका बीपी बिल्कुल कंट्रोल नहीं होता था, बहुत ज़्यादा हाई रहता था, 160 तक जा रहा था। तो दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमामी बीमारों को शिफाए कुली अता फरमाए। और इसी तरह की दीगर वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें और आगे शेयर भी करें। हम ज़ात से रिलेटेड, जिन्नात से रिलेटेड, जिन्नात की हमबिस्तरी से रिलेटेड इतनी वीडियोस पड़ी हुई हैं। इंशाअल्लाह आपके इल्म में इजाफा होगा और मेरा मकसद हयात पूरा हो जाएगा। दम शुरू करता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि व अज़वाजिहि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लि अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु सय्यदी या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। या रहमान या रहीम बहक बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बहक व नुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन वमन यअश अन ज़िक्रिर रहमान नुक़य्यिद लहु शैतानन फहुव लहु क़रीन वक़ुल रब्बि अऊज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन अऊज़ु बिका रब्बि अन यहदुरून। अम अबरमु अमरन फ़इन्ना मुबरिमून बहक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अम अबरमु अमरन फ़इन्ना मुबरिमून बहक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अम अबरमु अमरन फ़इन्ना मुबरिमून बहक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अम अबरमु अमरन फ़इन्ना मुबरिमून बहक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अम अबरमु अमरन फ़इन्ना मुबरिमून बहक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अम अबरमु अमरन फ़इन्ना मुबरिमून बहक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अम अबरमु अमरन फ़इन्ना मुबरिमून बहक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقون بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون. بحق آدم صفی اللہ نو نجی اللہ ابراہیم خلیل اللہ اسماعیل ذبیح اللہ موسیٰ کلیم اللہ یوسف صدیق اللہ عیسیٰ روح اللہ باقی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما برم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون. ام ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون اما ابرم امرا فانا مبرمون بحق انا لله وانا اليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس مالك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس مالك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس مالك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. یا الہ العالمین شفائے کاملہ عطا فرما. اچھا ایک بات آخر میں بتاتا چلوں کہ بیچ میں ماشاءاللہ آپ کے کمنٹ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں. کمنٹ ضرور کر کے کوئی سوال ہو تو جواب لیں, لیکن میرے ذہن میں جو سوال آیا میں اس کا جواب دے کے آپ کو اجازت چاہتا ہوں کہ اس میں نے شیاطین سے جنات کا دم بھی ایڈ کیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا شیطان رگوں میں خون کی طرح گردش کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ میں بی پی کا دم ڈلوا رہا ہوں. بی پی کسے کہتے ہیں وہ آپ احباب کو پتہ ہے. بی پی بلڈ پریشر کو ہی کہتے ہیں, بلڈ خون کو کہتے ہیں, اور خون میں اگر گردش کرتا ہے شیطان تو اس لیے میں نے شیطان سے چھٹکارے کا دم بیچ میں ایڈ کیا ہے. اللہ رب العزت تمامی احباب کو امن و سکون عطا فرمائے. آخر میں پھر جاتے ہوئے میرے بزم نوشاہی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجئے, آپ کے دوستوں میں شیئر کیجئے. اللہ رب العزت جس طرح بہت سارے لوگوں کو شفا عطا فرمایا ہے, میرا مالک حقیقی تمام بیماروں کو, بیمار کربلا کا واسطہ, حضرت امام زین العابدین کی بیماری کا واسطہ, شہدائے کربلا, شہدائے احد, شہدائے خندق, شہدائے غزوہ حنین, تمام تر شہداء کا واسطہ, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نالین پاک کا واسطہ, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے اسوہ کا واسطہ, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج کا واسطہ, تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. اللہم صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ. اللہ حافظ.